नाजरीन, एक दिन रात का खाना खाने के बाद कहतानी कबाइल का सरदार काब बिन आमिर अपने अहले खाना के साथ अपने दीवान खाने में बैठे किसी मौजू पर गुफ्तगू कर रहे थे कि हवेली के सदर दरवाजे पर दस्तक हुई। मुगीरा बिन काब अपनी जगह से उठा और अपने बाप की तरफ देखते हुए कहने लगा, बाबा मैं देखता हूं इस वक्त किसने दस्तक दी है। वो दीवान खाने से बाहर आया ही था कि उसने देखा बसीत बड़ी तेजी से सदर दरवाजे की तरफ बढ़ा था। बसीत ने दरवाजा खोला तो मंजर बिन जुबैर हवेली में दाखिल हुआ। पहले की तरह बसीत ने दरवाजे को जंजीर लगाई। इतनी देर तक अंदर से काब बिन आमिर की आवाज सुनाई दी। उसने अपने बेटे मुगीरा को मुखातिब किया, बेटे कौन है? बाहर खड़े बुलंद आवाज में मुगीरा बिन काब कहने लगा, बाबा मंजर बिन जुबैर आए हैं। इतने देर तक मंजर बिन जुबैर मुगीरा बिन काब के साथ दीवान खाने में दाखिल हुआ। मंजर बिन जुबैर ने आगे बढ़कर काब बिन आमिर से मुसाफा किया और उसे मुखातिब करके कहने लगा, मैं दो खबरें लेके आया हूं। पहली ये कि हस्पानिया के शहंशाह चार्ल्स ने जो अपने नाजायज बेटे डॉन जॉन को मुसलमानों के इलाकों का निगरान और नाजिम मुकर्रर किया है, तो डॉन जॉन मुसलमानों पर मजालिम की इब्तिदा कर चुका है। उसने अलबिशारात और इर्द गिर्द के इन इलाकों में जहां मुसलमान आबाद हैं, अपने कारिंदे और जासूस फैला दिए हैं जो उसे मुसलमानों की खबरें पहुंचाने लगे हैं। ये सारी बातें मुझे राहिब बित्रोश ने बताई हैं। वो भी मेरे साथ ही आता, लेकिन इस वक्त वो मुहतात है, इसलिए कि डॉन जॉन के कुछ मुखबिर हमारे राहिबों से भी राब्ता कायम किए हुए हैं। उन्होंने राहिबों को ये पैगाम दिया है कि वो इस इलाके में रहते हुए डॉन जॉन के लिए काम करें और मुसलमानों के खिलाफ सारी खबरें उस तक पहुंचाएं। आप जानते हैं कि यहाँ जिस कदर खानकाहें हैं और इनमें जितने भी राहिब हैं, इनका सरबराह बित्रोश है जो मिल्लत इस्लामिया के लिए बड़ा दर्द रखने वाला इंसान है। बित्रोश मुझे बता रहा था कि अलबिशारात के अंदर या इसके गिरदो नवाह में डॉन जॉन कुछ सरकर्दा मुसलमानों को अपना बनाने की कोशिश करेगा और वो ऐसे शख्स का इंतखाब करेगा जो मुसलमान तो हो, लेकिन उसे अपने दीन या मुसलमानों से कोई ज्यादा दिलचस्पी और हमदर्दी ना हो। उसकी पुश्त पर डॉन जॉन हाथ रखेगा, उसे नवाजेगा और उसे ही मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल करेगा ताकि लोग ये ना कहें कि जुल्म करने वाला डॉन जॉन है। अब देखें मुसलमानों में से कौन ऐसा गद्दार उठता है जो उसका आलाकार बनता है। इन हालात में हमें पहले की निस्बत ज्यादा मुहतात रहना होगा। डॉन जॉन जिस गद्दार मुसलमान को भी अपने दस्ते रास्त के तौर पर चुनेगा, उसके जरिए वो सबसे पहले मुसलमानों के सरकर्दा खानदानों के खिलाफ हरकत में आने की कोशिश करेगा। नाजरीन, मंजर बिन जुबैर ने मजीद ये कहा कि जो बातें मैं आप लोगों से कह रहा हूं, यही बातें इससे पहले मैं अदनानी कबीले के सरदार साद बिन सलामा से भी कहकर आया हूं। अब हमारा जो राब्ता हसन करसू से है, तो यहाँ आपकी हवेली के अंदर या बाहर किसी गैर की मौजूदगी में हसन करसू का नाम तक नहीं लेना चाहिए, इसलिए कि हस्पानिया के हुक्मरान और मुख्तलिफ इलाकों की इंतजामिया शक्ल से हसन करसू को नहीं जानती, तो वो हसन करसू का नाम तो जानते हैं। खैरुद्दीन बारबरोसा के जिस कदर साथी हैं, उन सब की एक तरह से हस्पानिया के शहंशाह और उसके कारिंदों के पास बाकायदा फहरिस्त है। इसी बिना पर मैं ये कहने आया हूं कि घर से बाहर किसी भी सूरत में हसन करसू के मुतालिक गुफ्तगू ना की जाए। घर के अंदर भी उसके मुतालिक गुफ्तगू करनी हो तो उस वक्त जब सिर्फ घर के अफराद मौजूद हों, घर के बाहर का कोई फर्द भी मौजूद ना हो। घर के बाहर का कोई भी फर्द, खा उसका ताल्लुक मुसलमान कबाइल से हो, किसी के सामने हसन करसू का नाम नहीं लेना। यहां तक कहने के बाद मंजर बिन जुबैर रुका, कुछ सोचा और उसके बाद वो दोबारा कहने लगा, अब मैं अपने दूसरे मौजू की तरफ आता हूं। इन हालात में जबकि डॉन जॉन के मुखबिर शिकारी कुत्तों की तरह मुसलमानों के इलाकों में घूमने फिरने लगे हैं, तो हमें उन नौजवान मुसलमानों की ज्यादा फिक्र हो गई थी जिन्होंने खानकाहों के पीछे पनाह ले रखी है। लेकिन उनका मसला आज हल हो जाएगा और वो यहाँ से निकलकर हिफाजत के साथ अफ्रीका चले जाएंगे। दोस्तों, मंजर बिन जुबैर के इन अल्फाज पर मुआज चौंकी और बड़ी बेताबी और बेचैनी का इजहार करते हुए उसे मुखातिब करके कहने लगी,
چچا منظر بن زبیر انہیں کون لینے آئے گا؟ اس موقع پر مسکراتے ہوئے منظر بن زبیر نے معاذ کی طرف دیکھا، پھر کہنے لگا، میری بچی، میں تمہاری بے چینی اور بے تابی کو سمجھتا ہوں۔ پہلے کی طرح اس بار بھی ان مسلمانوں کو نکالنے کے لیے کاکاد اور حسن کرسو آئیں گے۔ میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں کہ حسن کرسو اور کاکاد جن بحری جہازوں اور کشتیوں کو لے کر ان مسلمانوں کو نکالنے کے لیے آ رہے ہیں، تو ان کے اس بحری بیڑے کی کچھ ہر اول کشتیاں مغرب کی نماز کے بعد ساحل پر لگ گئی تھیں۔ حسن کرسو کے کہنے پر ان لوگوں نے راہب بطروش سے رابطہ کیا۔ مجھے بھی ساری اطلاعات بطروش نے ہی بتائی ہیں۔ حسن کرسو نے بطروش کے نام یہ پیغام بھجوایا ہے کہ وہ آدھی رات کے قریب اپنے بحری بیڑے کو ساحل کے قریب لائے گا اور اس وقت تک پناہ لینے والے مسلمان جوانوں کو ساحل پر پہنچ جانا چاہیے تاکہ حسن کرسو اور کاکاد انہیں لے کر افریقہ کی طرف روانہ ہو جائیں۔ ناظرین، یہاں منظر بن زبیر رکا، پھر اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہنے لگا، بطروش کے نام حسن کرسو نے یہ پیغام بھی بھجوایا تھا کہ اس کی طرف سے قحطانی قبیلے کے سردار کعب بن عامر سے معذرت کر لی جائے کہ اس بار وہ ان کے ہاں نہیں آ سکے گا۔ لہٰذا میں آپ پر یہ واضح کرنا چاہتا تھا کہ ان نوجوانوں کو نکالنے کے لیے کاکاد اور حسن کرسو آ رہے ہیں، لیکن حسن کرسو آپ لوگوں کو ملنے کے لیے یہاں نہیں آ سکے گا۔ منظر بن زبیر جب خاموش ہوا تب معاذ اپنے باپ کعب بن عامر کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، بابا، اگر آپ برا نہ مانے تو میں ساحل پر جا کر حسن کرسو سے مل لوں۔ کعب بن عامر نے جواب دیا، بیٹی، ہم تمہیں حسن کرسو سے منسوب کر چکے ہیں، بلکہ ہم سب نے اب ذہنی طور پر یہی فیصلہ کر رکھا ہے کہ تم ہمارے پاس حسن کرسو کی امانت ہو، عارضی طور پر ہمارے پاس رہ رہی ہو، اور کسی وقت بھی ہم تمہیں حسن کرسو کے حوالے کر دیں گے۔ بیٹی، تمہاری بڑی بہن نابیل کی شادی کے بعد میں کسی نہ کسی طرح حسن کرسو سے ملاقات کرنے کی کوشش کروں گا اور چاہوں گا کہ وہ تمہیں بیاہ کر اپنے ساتھ لے جائے۔ اس طرح جب تم حسن کرسو کی بیوی کی حیثیت سے اس کے ساتھ افریقہ میں رہو گی تو تمہاری طرف سے ہم سب مطمئن ہو جائیں گے۔ دوستو، یہاں تک کہنے کے بعد کعب بن عامر رکا، پھر اپنی بات کو آگے بڑھانے لگا، بیٹی، جو حالات منظر بن زبیر نے بیان کیے ہیں، ان کو سامنے رکھتے ہوئے ہم سب حسن کرسو کو ملنے کے لیے ساحل پر نہیں جا سکتے۔ اگر ڈان جان یہاں نہ آیا ہوتا تو ہم سب ساحل پر جاتے، اس کا استقبال کرتے، بلکہ رات کے وقت اپنی حویلی میں لا کر اس کی ضیافت کا بہترین اہتمام کرتے۔ اب ہم ایسا نہیں کر سکتے۔ تم ایسا کرنا کہ بسیط کو ساتھ لے جانا، ساحل پر جانا اور وہاں حسن کرسو سے مل لینا۔ میں تمہیں اس سے ملاقات کی اجازت دیتا ہوں۔ کعب بن عامر کے اس فیصلے پر معاذ خوش ہو گئی۔ پھر کعب بن عامر نے منظر بن زبیر کو مخاطب کیا، تمہاری باتوں نے مجھے ایک تجسس اور ایک طرح کی فکر مندی میں مبتلا کر دیا ہے۔ اب جبکہ ڈان جان کے کارندے ان علاقوں میں سرگرداں ہیں، تو ان کی موجودگی میں ان مسلمان نوجوانوں کو کیسے نکال کر ساحل کی طرف لے جایا جائے گا جنہوں نے خانقاہوں کے پیچھے غاروں میں پناہ لے رکھی ہے؟ جواب میں منظر بن زبیر کہنے لگا، یہ بطروش بڑا سیانہ اور دانش مند انسان ہے۔ اس نے ان سارے کارندوں کی آج دعوت کی ہے جو ڈان جان نے اس علاقے میں مقرر کیے ہیں، اس لیے کہ ان کارندوں کا رابطہ راہبوں سے ہے۔ وہ سارے کارندے راہبوں کے ذریعے ہی کام کریں گے، اس لیے کہ انہوں نے راہبوں سے رابطہ قائم کرتے ہوئے ان پر واضح کیا ہے کہ راہب ان علاقوں میں چونکے گھومتے پھرتے ہیں، لوگوں کے گھروں تک بھی جاتے ہیں، لہٰذا وہ ڈان جان کے لیے مسلمانوں کی جاسوسی کریں۔ اب بطروش نے جہاں ان کارندوں کی دعوت کا اہتمام کیا ہے، وہاں یہ سارے کارندے رات ایک خانقاہ میں بسر کریں گے۔ بطروش سے اس سلسلے میں میری بات ہو چکی ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ اس نے ان کارندوں کو پیٹ بھر کر کھانا کھلانے کے بعد ضرورت سے زیادہ تیز اور تلخ شراب پلا دی ہے۔ کچھ دیر تک وہ مدہوش ہو جائیں گے اور اس وقت پناہ لینے والے مسلمان نوجوانوں کو غاروں سے نکال کر ساحل کی طرف روانہ کر دیا جائے گا۔ ناظرین، منظر بن زبیر نے مزید یہ کہا کہ میں خود بھی تھوڑی دیر تک ساحل کی طرف جاؤں گا اور حسن کرسو سے ملوں گا۔ اس موقع پر معاذ فوراً بول اٹھی،
चचा अगर आपने जाना है तो मैं भी आपके साथ चलूंगी। मंजर बिन जुबैर अपनी जगह पर उठ खड़ा हुआ और कहने लगा, मैं अब अपने घर जा रहा हूँ, तुम थोड़ी देर बाद तैयारी करके बसीत के साथ मेरे यहाँ आ जाना, वहीं से हम निकलकर साहिल की तरफ चले जाएंगे। मुआज और उसके अहले खाना ने मंजर बिन जुबैर की इस तजवीज़ से इत्तेफाक किया। फिर मंजर बिन जुबैर वहां से निकलकर अपने घर की तरफ चला गया। दोस्तों, खैरुद्दीन बारबरोसा के मुतालिक आपको हमारी ये एपिसोड कैसी लगी? हमें कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल हिस्टोरिक इन्फो को सब्सक्राइब कर लें। हमने अपने नाजरीन के लिए हिस्टोरिक इन्फो के नाम से एक फेसबुक पेज बनाया है और हमारे दीगर सोशल मीडिया के अकाउंट्स के लिंक्स भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद हैं। आप उन लिंक्स पर क्लिक करते हुए हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं। तो नाजरीन, मिलते हैं जल्द ही खैरुद्दीन बारबरोसा की अगली एपिसोड के साथ। अपना भरपूर ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।